रहमान रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। इंग्लिश का लेसन नंबर 2 हम लोगों ने शुरू किया हुआ था और आज हम उसको कंटिन्यू करेंगे। कहानी कुछ इस तरह से चल रही थी कि जेस का फादर उसे अपने खेत पर लेके जा रहा है जो उसने काश्त किया, और अब वो वहाँ पे पहुँच चुके हैं जो कि पहाड़ की चोटी पर था। तो उसका बेटा उससे पूछता है कि और भी ज़रखेज़ ज़मीन नीचे मौजूद हैं, तो आप इस जगह पर क्यों चढ़े और काश्तकारी की। तो जब उसके बेटे ने ये सवाल किया तो बाप क्या जवाब देता है, इसको हम अब स्टार्ट करेंगे। ये पेज नंबर 13 है। तमाम बच्चे अपनी बुक्स ओपन कर लें और तवज्जो से सुनें। फर्टाइल ज़रखेज़, ही लाफ्ड, वो हंसे। एज रीच डाउन, जैसे वो नीचे झुके। रीच डाउन, नीचे झुकना। एंड पिकड अप, और उठाया। डबल हैंडफुल, 2 मुट्ठी के बराबर। अ लीफ ऑफ लीफ रोट, लीफ पत्ते, रोट गले सड़े, लोम मट्टी, गले सड़े पत्तों वाली मट्टी उठा ली। दिस इज़ द लैंड सन, बेटे ये ज़मीन है। दिस इज़ इट, ये वही है। आई हैव ट्राइड, मैंने कोशिश की है, ये मैंने आजमाई है। ऑल काइंड्स ऑफ लैंड, तमाम किस्म की ज़मीनें, मैंने तमाम किस्म की ज़मीनें आजमाई हैं। देन ही स्मेल्ड द डर्ट, फिर उन्होंने गर्द को सूंघा। ही विफ्ट एंड विफ्ट, विफ्ट का मतलब होता है नथनों के ज़रिए कोई चीज़ अंदर लेके जाना। वो सूंघते ही चले गए। द स्मेल ऑफ दिस वाइल्ड डर्ट, इस जंगली गर्द की खुशबू। इनटू हिज नॉस्ट्रल्स, अपने नथनों से, अपने नथनों से इन जंगली गर्द की खुशबू को सूंघते ही गए। जस्ट लाइक फ्रेश एयर, बिल्कुल ताज़ा हवा की तरह। ही सेड, उन्होंने कहा। एज ही लेट द डर्ट, जैसे उन्होंने गर्द को जाने दिया। रन बिटवीन हिज फिंगर, अपनी उंगलियों से, जैसे उन्होंने उंगलियों से अपनी गर्द को नीचे जाने दिया। उन्होंने कहा ये बिल्कुल ताज़ा हवा की तरह है। इट इज़ प्लेजेंट टू टच टू, इसे छूना भी खुशगवार है। ही एडिड, उन्होंने बात बढ़ाई। बट डैड, लेकिन अब्बा जान, आई सेड, मैंने कहा। आई नो व्हाट यू थिंक, मैं जानता हूँ तुम क्या सोच रही हो। इंटरप्टेड, उन्होंने बात काटी। मैं जानता हूँ तुम क्या सोच रहे हो। योर मदर थिंक द सेम थिंग, तुम्हारी माँ भी बिल्कुल ऐसा ही सोचती है। शी वंडर्स, वो हैरान थी। वाई आई एवर क्लाइम दिस माउंटेन टॉप, कि मैं क्यों पहाड़ की चोटी पर चढ़ा। टू रेज, कि मैं उगा सकूँ। माई पोटैटोज, आलू, यैम्स, कचालू, एंड टमाटो, टमाटर। वो भी हैरान थी कि मैं अपने आलू, कचालू और टमाटर उगाने के लिए यहाँ क्यों चढ़ा। बट जेस, लेकिन जेस, ही आलमोस्ट विस्पर्ड, उनने तकरीबन सरगोशी की। एनीथिंग, कोई भी चीज़। ग्राउंड, जो कि उगाई जाती है। इन न्यू ग्राउंड, नई जगहों पे। लाइक दिस, इस तरह के। हैज़ अ बेटर फ्लेवर, उसका जायका बेहतर होता है। वेट, इंतज़ार करो। अनटिल माई टमाटोज आर राइप, जब तक मेरे टमाटर पक न जाएं। यू विल नेवर टेस्ट, तुमने कभी नहीं चखे होंगे या तुम कभी नहीं चखोगे। स्वीटर टमाटोज, मीठे टमाटर। इन योर लाइफ, अपनी ज़िंदगी में। तुम उससे ज़्यादा मीठे टमाटर अपनी ज़िंदगी में कभी नहीं चखोगे। दे विल सोन बी राइप टू, वो जल्द पक जाएंगे। आई सेड, मैंने कहा। एज आई लुक एट द डजन और मोर रोज ऑफ टमाटोज, जब मैंने दर्जन या उससे ज़्यादा टमाटरों की कतारें देखी। ऑन द लोअर साइड ऑफ द पैच, इस टुकड़े की निचली सतह पर। देन अबव द टमाटोज, फिर टमाटरों के ऊपर। वर हाफ डजन रोज ऑफ यैम्स, कचालों की आधा दर्जन कतारें थी। अबव द यैम्स, और कचालों के ऊपर वर थे परहैप्स शायद 3 डजन रोज ऑफ पोटैटोज, आलूओं की 3 दर्जन कतारें। आई डोंट सी अ वीड इन दिस पैच, वीड कहते हैं जड़ी बूटी को, मुझे इस हिस्से में जड़ी बूटी नज़र नहीं आई। आई लाफ्ड, मैं हंसा। वॉन्ट दे ग्रो हेयर, क्या वो यहाँ नहीं उगती। वॉन्ट मतलब यहाँ पे वुड नॉट दे ग्रो हेयर, क्या वो यहाँ नहीं उगती। आई वुड नॉट लेट देम, ही सेड, उन्होंने कहा मैं उन्हें उगने नहीं देता। नाउ दिस इज़ वट, अब ये वही चीज़ है। आई हैव बीन वांटिंग यू टू सी, जो मैं तुम्हें दिखाना चाहता था। दिस इज़ द क्लीनेस्ट पैच आई हैव एवर सीन, दिस इज़ द क्लीनेस्ट, ये सबसे साफ पैच कतई ज़मीन है। आई हैव एवर सीन, जो मैंने कभी देखा है। यह मुझे दिखाई देने वाला सबसे साफ कतई ज़मीन है। आई ब्रैग्ड, मैंने शेखी बिखारी। बट आई स्टिल डोंट सी, लेकिन अभी भी मुझे समझ नहीं आ रही। वाई यू क्लाइम द टॉप ऑफ द माउंटेन, क्या आप इस पहाड़ की चोटी पर क्यों चढ़े। टू क्लियर दिस पैच, इस टुकड़े को साफ करने के लिए। एंड यू डिड, और आपने ये किया। ऑल दिस, ये सब कुछ। अगेंस्ट योर डॉक्टर्स एडवाइस, अपने डॉक्टर की, अगेंस्ट योर डॉक्टर्स ऑर्डर, अपने डॉक्टर के अहकामात के ख़िलाफ़। और ये सब कुछ आपने अपने डॉक्टर के अहकामात के ख़िलाफ़ किया। विच वन, कौन से। ही आस्क्ड, वो उन्होंने पूछा। लाफिंग, मुस्कुराते हुए, उन्होंने मुस्कुराते हुए हंसते हुए कहा कौन से डॉक्टर। देन ही सैट डाउन, फिर वो बैठ गए। ऑन अ बिग ओक स्टम्प, एक बड़े बरगद के तने पर।
اینڈ آئی سیٹ ڈاؤن، اور میں بیٹھ گیا، آن اے اسمال بلیک گم، اور میں کالی گوند کے تنے پر بیٹھ گیا، نیئر ہم، ان کے قریب. دس واز دا اونلی پلیس، یہ واحد جگہ تھی، آن دا ماؤنٹین، پہاڑ پر، ویئر جہاں پہ دا سن کوڈ شائن ٹو دا گراؤنڈ، جہاں سورج زمین پر چمک سکتا تھا، اینڈ اور آن دا لوور سائڈ آف دا کلیئرنگ، اور قطع زمین کی نچلی سطح پر، دیر واز اے رم آف شیڈو، سائے کی ایک پٹی تھی، اوور دا روز آف ڈارک اسٹالورٹ پلانٹس، جہاں پہ ڈارک گہرے اسٹالورٹ مضبوط پلانٹس پودے تھے، لوڈیڈ ود گرین ٹمیٹوز، جہاں جو کہ سبز ٹماٹروں سے لدے ہوئے تھے. واٹ از دا ریزن فار یور پلانٹنگ دس پیج اپ ہیئر، اس ٹکڑے پر کاشتکاری کرنے کی وجہ کیا تھی؟ واٹ از دا ریزن، کیا وجہ تھی، آف یور، آپ کی، پلانٹنگ، کاشتکاری کرنے کی، دس پیج، اس ٹکڑے پر، اپ ہیئر، اس اونچے مقام پر، اس اونچے مقام پر کاشتکاری کرنے کی وجہ کیا تھی؟ آئی آسک، میں نے پوچھا. 20 times in my life، میری زندگی میں 20 مرتبہ. ہی سیڈ، انہوں نے کہا. ڈاکٹر ہیز ٹولڈ می، ایک ڈاکٹر نے مجھے کہا، ٹو گو ہوم، کہ میں گھر جاؤں، اینڈ بی ود مائی فیملی، اور اپنے خاندان کے ساتھ رہوں، ایز لانگ ایز آئی کوڈ، جتنا کہ میں رہ سکتا ہوں. ٹولڈ می ناٹ ٹو ورک، انہوں نے مجھے کہا کہ کام نہ کروں، ناٹ ٹو ڈو اینی تھنگ، کچھ بھی نہ کروں، بٹ ٹو لیو، بلکہ زندگی گزاروں، اینڈ انجوائے، اور لطف اٹھاؤں، فیو ڈیز، ان چند دنوں کی، آئی ہیڈ لیفٹ ود می، جو میرے پاس باقی بچ گئے ہیں. اف دا ڈاکٹرز ہیو بین رائٹ، اگر ڈاکٹر ٹھیک ہوتے. ہی سیڈ، انہوں نے کہا، ونکنگ ایٹ می، ونکنگ کا مطلب ہوتا ہے آنکھ سے اشارہ کرنا، میری جانب آنکھ سے اشارہ کرتے ہوئے کہا. آئی ہیو چیٹڈ ڈیتھس مینی ٹائمس، میں نے موت کو کئی دفعہ دھوکہ دیا ہے. ناؤ آئی ہیو ریچڈ، اب میں پہنچ چکا ہوں، دا ایئرز، ان سالوں تک، دا گڈ بک الاؤز، جو کہ انجیل اجازت دیتی ہے، ٹو مین، آدمی کو، ان ہز لائف ٹائم اپان ہز ارتھ، زندگی زمین پر اپنی زندگی گزارنے کے لیے. اب میں ان سالوں تک پہنچ چکا ہوں جو کہ زمین پر زندگی گزارنے کے لیے انجیل اجازت دیتی ہے. 3 score years and 10، اسکور ایئر کا مطلب ہوتا ہے 20 سال. 3 score years، 20 سال والے 3 مطلب 60 سال، اینڈ 10 اور 10، 60 اور 10 کتنا ہو جاتا ہے 70. 3 score years and 10، 70 سال. ہی گاٹ اپ، وہ اٹھے، فرام دا اسٹمپ، تنے سے، اینڈ وائپڈ، اور صاف کیے، دا رین ڈراپس، پسینے کے قطرے، آف سویٹ، رین ڈراپس آف سویٹ، پسینے کے قطرے، فرام ہز ریڈ ورنکلڈ فیس، اپنے سرخ جھریوں والے چہرے سے، ود ہز بگ بلو بندانہ، اپنے نیلی آستین سے، بندانہ آستین. اینڈ سم تھنگ ایلس، جیس، اور جیس کچھ اور بھی ہے. ہی سیڈ، انہوں نے کہا، موشننگ می، مجھے اشارہ کرتے ہوئے، ٹو فالو ہم، کہ میں ان کی پیروی کروں، ٹو دا اپر ایج آف دا کلیئرنگ، صاف کتہ زمین کے اوپر والے حصے کی جانب. یو وڈ ناٹ انڈرسٹینڈ، تم نہیں سمجھو گے، انٹل، جب تک، یو ریچ، تم پہنچ نہیں جاتے، 3 score years and 10، 70 سال کی عمر تک. تم نہیں سمجھو گے جب تک تم 70 سال کی عمر تک نہیں پہنچ جاتے. جی بچوں، یہ تھا ہمارا آج کا سبق. امید کرتا ہوں کہ آپ توجہ سے سنیں گے اور اس کو تیار کریں گے. اس سبق کے ریلیٹڈ کوئی بھی سوال، کوئی بھی کنفیوژن ہو، اس گروپ میں شیئر کیجیے اور مجھ سے پوچھیے، میں آپ کے سوالوں کے جواب دینے کے لیے تیار ہوں. توجہ سے ان لیسنس کو سنتے جائیے اور تیار بھی کرتے جائیے. اس کے ساتھ ساتھ کچھ اور چیزیں بھی آپ کو تیار کرنا ہوگی، اور ہمارے یہاں کچھ مطلب سٹوریز اور لیٹرز بھی ہیں جو کہ میں آپ کو اب بتاؤں گا نیکسٹ لیسن میں کہ وہ کیسے تیار کرنے ہیں. تو فی الحال یہ لیسن تیار کیجیے. 2 لیسن جیسے کمپلیٹ ہوں گے ہم سٹوری وغیرہ بھی پڑھیں گے. توجہ سے پڑھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا. سی یو، اللہ حافظ.